एक साल के बाद समझ आया था कि मुझे रोड पे खड़ा क्यों किया, फिर वायरल क्यों किया। बेसिकली मुझे अल्लाह ने वसीला बनाना था बड़ी मखलूक के लिए कि मुझे देख के हिम्मत पकड़ लें, और लाखों करोड़ों ने हिम्मत पकड़ी। जब मैं पहले दिन गया था तो मेरे पास 20 डब्बे थे, उसमें से 5 बांटने के लिए थे और 15 बेचने के लिए थे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इन्फो न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूं आप लोगों की मेज़बान इकरार लियाकत। आप लोग जानते हैं कि हर वीडियो में आपके लिए कुछ ना कोई दिलचस्प और मुनफरिद खबर लेकर आती हूं, कोई मुनफरिद कहानी होती है जिसे आप लोगों की ज़िंदगियों में आसानी डालने में मैं अपना किरदार अदा करती हूं। आज मेरे साथ मौजूद हैं उमर कमाल। कोरोना आता है तो 20 डब्बों से जो है वो अपना बिरयानी के 20 डब्बों से वो अपने कारोबार का आगाज़ करते हैं और आज माशाल्लाह उनका जो कारोबार है वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर गया है। और आज उनकी सबसे अच्छी बात ये है कि 20 डब्बों से शुरू करने वाला इंसान आज 100 डब्बे तकसीम करता है। इस कहानी के पीछे क्या राज है, किस तरह उन्होंने माशाल्लाह इतनी तरक्की कर ली, उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कैसे हैं उमर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फॉर एवरीथिंग। उमर साहब, वो दिन कैसा था जब पहली दफ़ा आप अपनी गाड़ी पर निकले, 20 डब्बे बिरयानी के रखे और इस्लामाबाद के एक स्पॉट पे आके आपने आवाज़ लगाई बिरयानी ले लो। उस दिन में और आज के दिन में इस सफ़र को शुरू हुए मेरे ख्याल में 4 साल गुजर गए हैं। 2 साल 2 महीने और 20 दिन। अच्छा। 2 साल 2 महीने और 20 दिन। कोरोना 2022 में 2021 में जी, बिल्कुल। 19, 20, 21 था ना, तो मैंने बहरहाल 21 में स्टार्ट किया था। और बड़ा मुश्किल था तब, बहुत मुश्किल था पहला दिन। उसके बाद तो बस फिर आसानियाँ सर, अल्हम्दुलिल्लाह। पहली आवाज़ जब जिस तरह कोई रेडी बान होता है या कोई मतलब जो जी, मुझे भी वही लगा, तो वो मैंने भी वैसा ही फील किया था। बहुत मुश्किल था, बहुत ज़्यादा मुश्किल था। बयान नहीं किया। रेडी बान मतलब अक्सर जो हमारे पाकिस्तान में रेडी बान है वो अक्सर मतलब इतना एजुकेटेड तबका नहीं है जो कि मोहल्ले में चीज़ें बेचते हैं। यही फ़र्क है कि हमें रिगार्डलेस ऑफ के वो एजुकेशन है या नहीं है, पेशा कौन सा है, हमें मखलूक की इज्जत करनी चाहिए। और मेरा ख्याल है मैंने ये सिखा दिया सबको। चले सर, 2 साल 2 महीने का जो सफ़र है आपका गुजर गया। दरमियान में हमने सोशल मीडिया पर देखा कि आपने एक अपना रेस्टोरेंट भी शुरू किया था जो कि PWD में मानीज फूड के नाम से था, और आप और आपकी वाइफ जो है ये कारोबार चलाते हैं। शायद आपकी बीवी भी कोई जॉब करती हैं या हाउस वाइफ हैं। आपने कोई बहुत एजुकेशन और बहुत बड़ी जॉब छोड़ने के बाद ये काम शुरू किया, तो कैसा रहा ये सब? बहुत मज़े का है, बहुत बेहतरीन है, इससे बेहतर हो नहीं सकता। अल्लाह ने बांटने वाला बना दिया। जॉब में और कारोबार में क्या फर्क है? लेकिन जॉब तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप जॉब नहीं करेंगे तो कारोबार को समझेंगे नहीं। बहुत जॉब तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर आप बरकतें चाहते हैं तो बरकतें और रहमतें सिर्फ कारोबार से, बरकतें रहमतें सिर्फ कारोबार। सर, आज आपका होटल चल रहा है जो आपने शुरू किया था? नहीं जी, वो तो 1.5 साल हो गया, बंद हो गया। मतलब शुरू के स्टेप्स में ही आपने बंद कर दिया? जी बिल्कुल, क्योंकि वो दैट वाज अ लर्निंग मिस्टेक बेसिकली। ये पीछे जो गाड़ी खड़ी है ये स्टेप 1 था, ये जो कार्ड खड़ा है ये स्टेप 2 था, रेस्टोरेंट स्टेप 3 था। तो मैंने 1 से 3 पे जंप किया, तो लर्निंग हुई, बंद करना पड़ा। वापस 1 पे गया, 1 साल फिर गाड़ी में लगाया, हिम्मत नहीं आ रही। फिर अब स्टेप 2 पे आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर स्टेप 3 पे जब जाना होगा तो मेरा रब ले जाएगा। उमर साहब, ये बताइएगा, स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3 जब आपने ये काम शुरू किया तो हमने सुना कि आपकी बीवी तो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है क्योंकि आपने उन्हीं की सपोर्ट से, तो जो ख़ानदान बाकी है उसकी क्या ख्याल आपके बारे में? किस तरह के तासुरात? शुरू में तो किसी को पता ही नहीं था मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन जब पता चला था तो दे वर ऑल वेरी सपोर्टिव। नहीं सर, आप बहुत जल्दी वायरल हो गए थे, कोई 2-3 दिन में। यकीन करें मेरा कोई कसूर नहीं था। मैंने आज तक कभी किसी को नहीं कहा कि मेरा इंटरव्यू आके करें, पता नहीं, ये अल्लाह की देन थी। बेसिकली मुझे जो वायरल हुआ या लोगों तक पहुंचाया, इंडिपेंडेंट उर्दू ने किया था। बेसिकली मुझे खुद 1 साल के बाद समझ आया था, सॉरी मेरी इधर आज तबीयत ठीक नहीं है, 1 साल के बाद समझ आया था कि मुझे रोड पे खड़ा क्यों किया, फिर वायरल क्यों किया। बेसिकली मुझे अल्लाह ने वसीला बनाना था बड़ी मखलूक के लिए कि मुझे देख के हिम्मत पकड़ लें, और लाखों करोड़ों ने हिम्मत पकड़ी। बेसिकली वो वायरल होना, सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को अल्लाह सुब्हान तआला ने एक मीडियम बनाया था अपनी मखलूक तक हिम्मत, अपनी मखलूक तक ताकत पहुंचाने के लिए। तो वो अगर मीडियम ना बनता तो मेरी ये हिम्मत और ताकत बाकी लोगों के लिए वसीला ना बनती। उमर साहब, 20 डब्बों से शुरू होने वाला सफ़र आज 100 डब्बे बांट रहा है, तो कैसा महसूस करते हैं?
جب میں پہلے دن گیا تھا تو میرے پاس 20 ڈبے تھے, اس میں سے 5 بانٹنے کے لیے تھے اور 15 بیچنے کے لیے تھے. تو میں نے اپنا سفر کا آغاز ہی بانٹ کے کیا تھا, تو اس کو کیسے چھوڑ دوں؟ کیونکہ یہ جو رحمتیں ہیں, جو برکتیں ہیں, اور جو بھی مشکلات میں فیس کرتا ہوں یا چیلنجز فیس کرتا ہوں, وہ اسی کی برکت کی وجہ سے ہے جو میں بانٹتا ہوں. سر پاکستانی معاشرے کی یا جو ہمارے معاشرے کی ایک سوچ ہے کہ آف کورس آپ پر بھی کسی نے یہ سوال اٹھایا ہوگا کہ اتنی ایجوکیشن کے بعد آپ نے یہ ٹھیلا لگا لیا, یا بہت سارے لوگ نوجوان جو ہیں وہ بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, نوکریاں نہیں ہیں, بے روزگاری ہے, ہماری معاشی افراتفری ملک میں چل رہی ہے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ تو ماشاءاللہ ایک رول ماڈل بن چکے ہیں. جب تک آپ ایجوکیشن حاصل نہیں کریں گے تو آپ بزنس میں انوویٹ کیسے کریں گے؟ اس کے اندر سے مزید دیکھیں, میں یہ کہتا ہوں ایجوکیشن, ہائی ایجوکیشن یا لو ایجوکیشن, میں صرف ایجوکیشن کی بات کرتا ہوں. ایجوکیشن آپ کو ایٹ لیسٹ ایک چیز سکھا دیتی ہے جو میں نے بھی سیکھی, کہ اپرچونٹی کا ویٹ نہیں کرنا, اپرچونٹی کریٹ کرنی ہے. سو میں نے اپرچونٹی کا ویٹ نہیں کیا, اپرچونٹی کریٹ کی. یہ فرق ہوتا ہے ایجوکیٹڈ بزنس, ایجوکیشن کے بعد بزنس کرنے کا, کہ آپ اپرچونٹی کا ویٹ نہیں کرتے, کریٹ کرتے ہیں, بناتے ہیں اور پھر چل پڑتے ہیں. لیکن سر آج جو ہمارے نوجوان طبقے کا حال ہے وہ ہر چیز کا ہماری جو گورنمنٹ کو بلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمیں نوکری دیں گے تو ہم کچھ کریں گے, نوکری نہیں ہے, بے روزگاری. دیکھیں بیسیکلی یہ ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ ہوتا ہے, اور وہ میرے جیسے اور بہت سارے چھوٹے بڑے کاروباری حضرات جو ہیں وہ مل کے وہ بناتے ہیں. جتنا زیادہ بزنس فلورش ہوگا اتنی زیادہ جابز اپرچونٹی کریٹ ہوں گی. اٹ از ود دیٹ سمپل. سو یو ہیو ٹو کم آؤٹ, ویٹ نہ کریں اپرچونٹی کا, کہیں سے بھی اسٹارٹ کر لیں. آپ کو مطلب پاکستان اتنا زیادہ رچ ہے اپرچونیٹیز کے حوالے سے, میرا نہیں خیال کہ ہمیں یہاں سے کہیں باہر جانے کی ضرورت ہے. ہم یہیں پہ ہزاروں اپرچونیٹیز کریٹ کر سکتے ہیں. ہاں بس آپ کو ہمت کرنی پڑے گی, کھڑا ہونا پڑے گا. دوسرا, سکسیس کا کوئی شارٹ کٹ ہوتا نہیں ہے. جس طرح آپ ایک بیج لگائیں اور پھلدار درخت کا, تو 4 سال کے بعد جا کے پھل لگتا ہے, میٹھا پھل بھر کے. تو 4 سال کا پروسیس جو ہے وہ نیچر کا پروسیس ہے. تو بیج لگانے کے بعد آپ کو انتظار کرنا. ہاں 2 سال میں درخت تناور ضرور ہو جاتا ہے, موسموں کی سختیاں برداشت کر لیتا ہے, کچا پھل آ جاتا ہے اس کے اوپر. 2 سال کے بعد پھر مطلب پھل لگنا روٹین میں شروع ہو جاتا ہے. اس کا مطلب عمر کمال صاحب نے جو 2021 میں پودا لگایا تھا آج وہ ایک تناور درخت. الحمدللہ رب العالمین. اور ابھی بھی مطلب اس میں 2 سال اور باقی ہیں, پھر میٹھا پھل آئے گا. جی پھر میٹھا پھل آئے. مطلب یہ قدرت کا نظام ہے, آپ اس کو بدل ہی نہیں سکتے, آپ اس کو بدل ہی نہیں سکتے. میں کیا, کوئی بھی نہیں بدل سکتا. سمپل ایز دیٹ. سر کوئی پیغام دینا چاہیں دیکھنے والے؟ مایوس مت ہوں, پاکستان سے بہتر دنیا میں ملک کوئی نہیں ہے. جو پہلے حالات اچھے تھے اور ابھی خراب ہیں, تو یہ بھی نہیں رکنے والے, حالات پھر بہتر ہو جائیں گے. بٹ اس کا بہتر ہونے کا انتظار مت کیجیے, اور اپنے آپ کو خود نکلیں. ڈونٹ ویٹ فار این اپرچونیٹی, کریٹ این اپرچونیٹی. جزاک اللہ خیر. تھینک یو. جس وقت میرے ساتھ عمر کمال صاحب موجود تھے, جن کی بڑی ہی کمال باتیں, دل کو چھو جانے والی باتیں. انہوں نے کہا کہ موقع کا انتظار مت کریں کہ ہمیں کوئی موقع ملے گا تو ہم کچھ کریں گے. موقع پیدا کرنے والے بنیں, مواقع دیں لوگوں کو. بڑا نہیں تو چھوٹا سٹیپ لیں. 4 سال لگتے ہیں ایک کسی بھی درخت کو جو ہم بیج بوتے ہیں تو تناور درخت بن کے پھلدار درخت بننے میں. اگر آپ اسی بات کے انتظار میں رہیں گے کہ کوئی آئے گا تو ہمیں کھانا کھلائے گا, تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت بدلنے کا. تو یہ وقت ہے کہ ہمیں, ہمارا ملک اگرچہ مشکل دور سے گزر رہا ہے, تو ہمیں اپنی حالت خود سے بدلنی ہے. نہ کہ حکومت کو الزامات دینے ہیں کہ حکومت ہمارے لیے کچھ نہیں کر رہی. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہماری ذمہ داریاں تو ہم حکومت پر ڈال دیتے ہیں کہ اس کے یہ حقوق تھے, ہمارے یہ حقوق پورے نہیں ہوئے. پہلے ذمہ داری کو نبھانا سیکھیں, پھر حقوق مانگنا سیکھیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.